अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको जो भी नया मकान बनाने वाला है उसका सारा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखा कर। हमारे अकाउंट पे नए हैं, अकाउंट सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि हर नया वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। मैं इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर के जो नक्शे के मुताबिक है वो वीडियो भी बनाऊंगा और प्रैक्टिकली भी बनाऊंगा। आपको सब कुछ बताकर फिर अपने काम ख़त्म करूंगा। हमारा चैनल आप देखते हैं तो आप सारा कुछ समझ सकता है। जब उंगलियों से हाथों से काम करना है वो तुम एक महीने करें और हमारा चैनल पूरा देखें और आपने समझ में रखें तो इंशाल्लाह आपको सारा काम मालूम हो जाए। इस वीडियो में मैं शुरू करूंगा, पूरा तरतीब आपको बताऊंगा कि लोग जब बिल्डिंग शुरू होता है तो इंजीनियर के ड्राइंग के नक्शे के मुताबिक तो उसमें हम नीचे से ऊपर का सिस्टम कैसे तकसीम कर और कैसे शुरू करता है। सबसे पहले ड्राइंग, ठीक शो नक्शा। जो नक्शा इंजीनियर हमें देता है ना तो उसमें सबसे पहले हम वो नक्शा देखकर फिर उसका तरतीब बनाएंगे इलेक्ट्रिक और प्लम्बिंग का काम का। जो उसमें प्लम्बिंग का काम होता है ये इलेक्ट्रीशियन का काम होता है, बिजली का काम होता है। वो दोनों हम देखकर फिर पहले वो नक्शा देखकर फिर उसका तरतीब बनाएंगे। आज मैं आपको बिल्कुल सिंपल से तरीके में बताऊंगा। फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक नक्शा है, इसका इस साइड का दीवार है, ये इसका मेन गेट है और इसमें इधर एक कमरा है, इधर दूसरा है और इस तरतीब से इधर वॉशरूम है, इधर भी वॉशरूम है, ये लंच है, इधर तीसरा कमरा है, इधर पार्किंग है, गाड़ी जिधर खड़ा होता है, ठीक है। इसको रूम, इधर वॉशरूम। ऐसे तरतीब से आपको पता लग जाए कि ये एक नक्शा है। ये मैंने बिल्कुल सैंपल बनाया, ज़्यादा तो वो बिल्कुल इधर भी इसका सीढ़ियों का सिस्टम है इस तरीके से, फिर इस तरफ, फिर इस तरफ, इसी तरीके से बना हुआ है। देख उसमें ये सब कुछ होता है, सब कुछ लिखा हुआ है। लेकिन जब तुम बिल्डिंग शुरू करता है तो उसमें सबसे पहले तुमको देखना चाहिए कि इसमें फ़िलहाल 2 वॉशरूम है। ये इसका फर्स्ट फ्लोर का नक्शा है जो कि हम ग्राउंडिंग फ्लोर कहते हैं। ये दूसरा है, फॉर एग्जांपल दूसरा फ्लोर है। तुम नक्शे को पूरा देखकर जो ग्राउंडिंग है वो भी, दूसरा फ्लोर भी, तीसरा भी, चौथा भी, जितना भी मंजिल है वो पूरा नक्शा देखकर तो जो ग्राउंडिंग फ्लोर है, जो तल्ले फ्लोर है, उसमें आप सारों का सिस्टम निकालेंगे। जो सीवरेज लाइन है या इलेक्ट्रिशियन का सिस्टम है तो सारा तुम इससे शुरू करेंगे और लास्ट तक ख़त्म करेंगे। इसमें शायद 2 कमरे और ये जगह खुला है, ये बाहर जो है, और इधर भी वॉशरूम है, इधर भी है और इधर एक एक्स्ट्रा वॉशरूम है, ठीक है। वॉशरूम और रूम और वॉशरूम। अब इसका और इसका पेमेंट सेम टू सेम है। फॉर एग्जाम्पल ये भी 25 मीटर है और ये भी 25 मीटर है, इस तरफ भी 25 और ये 20 कर दो, 20 मीटर। इस तरफ 20 है, इस तरफ 25 है। इस जगह पर भी पिलर है, ऐसे इधर भी है, इस तरतीब से। सबसे पहले आपको ये पता चाहिए कि इधर इसको जो हम कटर बोलता है वो कटर किधर है। फॉर एग्जाम्पल इस जगह पर
اس نے کٹر بنا ہوا ہے جو سیوریج لائن جاتا ہے کٹر کی طرف، ٹھیک ہے. یہ تو اس پورے بلڈنگ سے جو تم پانی نکالتا ہے تو وہ تم اس ترتیب سے نکالیں گے کہ یہاں تک کسی بھی طریقے سے پہنچ جائے. اے سے بھی لے کے آ سکتا ہے یا باہر کی طرف بھی. اس کا جو سیوریج لائن ہے یہ ایک واش روم ہے، لیکن اس کے اوپر یہ دوسرا واش روم ہے، دوسری منزل میں یہ دوسرا ہے. تو ادھر ہی تم نے 5 کھڑا کرنا ہے دوسرے واش روم کے لیے اس دیوار میں. لیکن اس دیوار میں تم یہ دھیان ضرور رکھنا کہ اس کمرے کی طرف نہیں رکھنا، باہر کی طرف نہیں رکھنا، فرنٹ کی طرف نہیں رکھنا. اب تمہارے ذہن میں ایک سوال آیا کہ یار ان تینوں طرف پہ کیوں نہیں رکھ سکتا؟ اس لیے نہیں رکھ سکتا کہ جب کمرے میں کوئی بھی کیل لگاتا ہے لائٹ کے لیے یا ٹیم پیس کے لیے یا کپڑوں کے ہینگر کے لیے، تو اس کی وجہ سے ادھر اگر اس دیوار میں آپ کو پیپ لگے ہوئے ہیں تو وہ کیل پیپ میں جاتا ہے. اس طرف اس لیے نہیں لگاتا کہ باہر کھلا جگہ ہے، ادھر کوئی واش بیسن لگائے اس کے لیے ہم شیشہ لگاتا ہے یا جو کنگھی رکھنے والا ڈش ہے وہ لگاتا ہے یا کوئی ہینگر وغیرہ جو بھی لگاتا ہے. تو اس کو بھی یہ دھیان رکھنا بہت ضروری ہے. جب بھی انجینئر آپ سے پوچھتا ہے نا کہ نقشہ تمہارے سمجھ میں آتا ہے، تم کہتے ہیں کہ ہاں، وہ تم سے ایسے سوال پوچھتا ہے، ایسے سوال پوچھتا ہے کہ ادھر مسورے رکھنے کا ضرورت ہے، جو ادھر 5 رکھنے کا ضرورت ہے یا نہیں، ادھر 5 رکھے گا یا نہیں، تم کدھر 5 رکھے گا. تم جب نقشہ وہ آپ کو دکھاتا ہے اور تم ڈائریکٹ بولے کہ میں ادھر ہی ایک 5 رکھوں گا، تو اس کو ڈائریکٹ پتہ چل جائے کہ یہ بندے کو نقشہ سمجھ نہیں آتا. نقشے میں جو ضروری کام ہے اس کو سمجھنا چاہیے کہ یار ادھر پائپ نہیں رکھنا چاہیے، ادھر نہیں رکھنا چاہیے، ادھر نہیں رکھنا چاہیے. باہر کے سائڈوں پہ اگر تم رکھتا ہے اس طرف، فار ایگزامپل آپ نے ادھر ایک 5 رکھا، تو اس کو تم پھر دھیان بھی رکھو گے کہ جب بھی تم اس کا بلڈنگ کمپلیٹ کرے گے تو اس جگہ پر باہر سے وہ کچھ ڈیکوریشن بناتا ہے. وہ ڈیکوریشن اس لیے بناتا ہے کہ اس جگہ پر اندر پائپ ہے، لائٹنگ کرتا ہے اس جگہ پر. اکثر ہم بلڈنگ کے فرنٹ سائڈ پر جو بارش والا پانی کے لیے ہم پائپ رکھتا ہے تو وہ فرنٹ سائڈ پہ یا اس سائڈ پہ رکھتا ہے، تو اس پہ ہم اوپر پھر ڈیزائن بناتا ہے پلستر میں. اس لیے کہ جب بندوں کو پتہ ہے کہ اس جگہ پر ڈیزائن بنا ہوا ہے تو وہ کیل نہیں ٹاکے گا، کیل نہیں لگائے گا، کوئی اور نقصان گرینڈر ڈرل وغیرہ کو استعمال نہیں کرتا. اس کی وجہ سے یہ جگہوں پر پھر وہ نشان بناتا ہے. لیکن وہ الگ بات ہے جب وہ آپ کو کوئی بولے گا کہ یار تم رکھو، یا انجینئر بولا کہ تم رکھو، تم ٹینشن نہ لو، میں اس کا مسئلہ حل کروں گا. پھر وہ نقشے میں اندر ہی جب پلستر یا شٹرنگ ورک کو نقشہ دیتا ہے اس پہ وہ نشان کرے گا ایسے ایسے دوسرا کلر کا استعمال ہوا ہے اور وہ اس کو لکھا ہوا ہے کہ یہ جگہ پر کچھ نہیں کرنا، کیل نہیں لگانا، ڈرل گرینڈر نہیں لگانا. اس ترتیب سے میں نے آپ کو سمجھایا کہ اس ایک واش روم کی بات میں نے کی کہ کبھی بھی تم پائپ رکھتا ہے دوسری منزل کے لیے اور دیوار میں رکھتا ہے بالکل سیدھا نیچے کی طرف، تو ادھر ہی اس طرف میں رکھنا ہے. اس طرف میں بھی یہ دھیان رکھنا ہے. اکثر اس طرف میں ایگزاسٹ ہوتا ہے، وہ آپ کو نقشے میں دیتا ہے، میں آپ کو نقشہ بھی دکھاؤں گا اس کی ترتیب سے. اس نقشے میں ادھر اور رنگ کا استعمال ہوا ہے اس جگہ پر. آپ کو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس جگہ پر یا کھڑکی ہے یا ایگزاسٹ ہے. اگر ایگزاسٹ ہے تو اس نے ایگزاسٹ لکھا ہوگا، یا کھڑکی ہے تو اس نے ادھر ایک کھڑکی بھی لکھا ہوا دیکھتا ہے آپ کو، ٹھیک ہے، ونڈو لکھا ہوا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے کہ ادھر کھڑکی ہے. تم پھر اس کھڑکی سے بچ کر ادھر ہی اپنا 5 رکھیں جو اوپر دوسری منزل پہ ہے. یہ نیچے ایک واش روم ہے، اوپر دوسرا ہے، لیکن اوپر 2 واش روم ہے، ایک دوسرے کو نزدیک بھی ہے. آپ کو کیسے پتہ چلے کہ دوسرے واش روم کے لیے میں 5 کدھر رکھوں؟ اب یہ بھی ایک ترتیب بنانا ہے. یہ دوسرے واش روم کے لیے تم اس کے ساتھ بھی پائپ رکھ سکتا ہے، اس کے ساتھ. اگر اس کے ساتھ نہیں رکھ سکتا تو اس کے لیے الگ پائپ رکھتا ہے، لیکن اس کو نزدیک ادھر نزدیک رکھنا چاہیے جو یہ جگہ ہے اس جگہ پر. اس لیے واش روم کو نزدیک پائپ رکھنا چاہیے کہ جب بھی اس جگہ پر وہ کیل بھی نہیں لگائے گا. جو سمجھنے والا بندہ ہے، جو بندوں کو کسی بھی چیز کا پتہ نہیں ہے تو وہ ایسے کیل لگاتا ہے، بعد میں اس کو مشکل بنتا ہے. تو وہ 20 سینٹی اس طرف بھی چھوڑتا ہے اور اس طرف بھی چھوڑتا ہے. جو سمجھنے والا بندہ ہے اور نقشہ جانتا ہے. واش روم کا اکثر اندر جگہ بند ہے، اس کو اس بات کو پتہ ہے کہ شاید ادھر بھی اس نے 5 رکھا ہوا ہے اوپر دوسری منزل کے لیے، ادھر بھی رکھا ہوا ہے. ان دونوں جگہوں کو وہ بہت دھیان رکھتا ہے. اور اکثر آپ جب پائپ لگاتا ہے، اگر آپ کے پاس دیوار ہے 20 سینٹی، دیوار کا جو چوڑائی ہے 20 سینٹی ہوتا ہے،
20 सेंटी। तो इस 20 सेंटी के तुम बाहर वाला तरफ जो है, बाहर वाला जो घर के बाहर तरफ है, इस तरफ पे पाइप रखना चाहिए। पाइप हमेशा रखते हैं तो बाहर तरफ, इसलिए कि अंदर की तरफ की अक्सर बंदे गलती से कोई कील लगाएगा तो वो पाइप तक नहीं पहुंचेगा। अंदर की तरफ फासिला ज़्यादा है तो अच्छा है। ये मैंने एक्स्ट्रा बात किया, आपको लोग लगाता नहीं, लेकिन आपके इल्म में इजाफे के लिए मैंने ये बात की कि ज़रूर ऐसा करो कि पाइप बाहर की तरफ रखो। अब तुम्हारे समझ में ये आया कि मैंने दूसरी छत का जो वॉशरूम है या फिर पहले छत की, तो उसका तरतीब इस तरीके से हो सकता है कि इसको इसके दीवार में मैं पाइप रखूँगा तो इस वॉशरूम से, इसके साथ नजदीक रखूँगा तो दूसरे वॉशरूम को, इसके दीवार में रखूँगा तो तीसरे वॉशरूम को। ऐसे तरतीब से तुमने ये समझा। अब तुम सीवरेज लाइन कैसे निकालेंगे? सीवरेज लाइन को तो सबसे पहले जिधर भी जाए और इंजीनियर के नक्शे पे काम होता है तो सबसे पहले नीचे वाला जगह बनाता है। कड़र, टैंकी, जो भी नीचे बनाना है वो पहले बनाता है। वो पहले इसलिए बनाता है कि हमारे नक्शे में मुझसे कोई ऐसी चीज़ भूल ना जाए। जो कड़र है, टैंकी है, जो भी बनाना है वो पहले इसलिए बनाता है कि मुझसे कोई भी चीज़ भूल ना जाए। सब चीज़ हमारे ज़हन में और हमारे सामने पड़ा है तो मैं उसकी तरतीब से अपने ऊपर का बिल्डिंग बनाऊंगा। अगर बाद में हम कोई चीज़ बनाता है और बिल्डिंग में उसको लिए हम कोई जगह ना छोड़े तो फिर दीवार, बीम, पिलर उसको काटना पड़ेगा तो बाद में मसला हो जाएगा। इसलिए वो जो तल्ले चीज़ें हैं, जो नीचे जगह है, वो सारे पहले अपने लिए परफेक्ट करके और नक्शा बनाता है। फिर बाद में दूसरा नक्शा, फिर बाद में तीसरा, फिर चौथा, फिर पूरा बिल्डिंग क्लियर करके पहले नक्शा वो जो नीचे डीपीसी के लिए जो कंस्ट्रक्शन का काम करता है उसके लिए सबसे पहले नक्शा देता है, उसमें उसका सिस्टम लिखा हुआ है। अब इसका तुम मीज़ान कर सकते हैं कि ये ज़मीन से कितना ऊपर है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी ये जो मकान है और ये कड़र है, इसके दरमियान में 1 मीटर का फ़र्क है, 1 मीटर का फ़र्क है, लेकिन ये 1 मीटर ऊपर है और ये 1 मीटर नीचे है। तो फिर यहाँ से ये जगह नज़दीक है, ये जगह दूर है। इससे जब तुम स्लोप निकालता है, पहले इस तरफ 20 मीटर, फिर इस तरफ 25 मीटर, तो 45 मीटर का जब तुम स्लोप निकालता है, मैंने पहले वीडियो में ये भी बोला कि 1 मीटर पे कितना स्लोप निकालना है। 45 मीटर का जब तुम स्लोप निकालता है तो वो 45 सेंटी बनता है, सेंटीमीटर, ठीक है। तो 45 सेंटी तकरीबन आधा मीटर है। ये 1 मीटर इससे ऊपर है तो आधा मीटर आपका पाइप जब इस जगह से शुरू होता है, ऐसे लेकर आता है, फिर ऐसे लेकर आता है यहाँ तक, तो ये आधा मीटर नीचे हो जाएगा। 1 मीटर ऊपर है तो आपका जो पाइप है ये आधा मीटर नीचे हो जाएगा। तो फिर तुम इसका तरतीब बनाएंगे कि ये 1 मीटर नीचे है और ये 1 मीटर ऊपर है, तो तुम यहाँ से शुरू करें तो बिल्कुल ठीक तरतीब है, तुम इससे ऊपर आ सकता है। लेकिन अगर आपको इसके और इसके दरमियान में आधा मीटर फ़र्क है, 50 सेंटी फ़र्क है, तो फिर तुम क्या करें? तुम उधर से स्लोप शुरू करें तो इधर तक पहुंच जाए तो आपके पास 5 सेंटी का जगह मिल जाए, सिर्फ 5 सेंटी की, फिर भी ठीक है। अगर आपकी इसके और इसके फासले में 20 सेंटी फ़र्क है तो फिर तुम क्या करें? तो फिर यहाँ से यहाँ तक स्लोप नहीं निकलता, तो फिर आप ऐसी तरतीब बनाएंगे कि मैं यहाँ से इस वॉशरूम तक स्लोप निकालूंगा तो ये फिर भी 25-20 फुट ऐसे तरतीब से है। तुम इधर से शुरू करेंगे, पहले अपने स्लोप उसके नीचे सतहे से, ठीक है। ये ऊपर है, आपको पता लग जाए तो तुम इसको और ऊपर कर सकता है। इसके जब हम डीपीसी करता है, इधर जो ये डीपीसी है, ऐसे तरतीब से ये डीपीसी जा रही है, ठीक है। इसमें अंदर बजट डालकर डीपीसी बनाता है, जिसको हम डीपीसी बोलता है। उस पे ऊपर फिर दीवार होता है। इसमें जब तुम जो पाइप रखता है, ऐसे हम एक पाइप है, इसको हम काटते हैं ऐसे। ये अगर हम इस बिल्डिंग का जो सीवरेज लाइन है वो 6 इंच के पाइप पे निकालता है यहाँ तक, तो हम 8 इंच का पाइप लेकर आता है, इसको 8 इंच, इसको हम ऐसे टोटे काटता है 20-20 सेंटी, 30-30 सेंटी, जितना चौड़ाई डीपीसी का है इतना ही पीस काटता है। ये एक पीस हम लेकर इधर रखता है। फॉर एग्जाम्पल इधर हमने एक पीस रखा, ये पीस हम इसलिए इधर रखता है कि इस फॉर एग्जाम्पल इधर हमने रख दिया, ये भी डीपीसी है इस जगह पर।
یہ ہم اس لیے رکھتا ہے سب سے پہلے جو کام پرفیکٹ ہو جائے نا تو انجینئر جب آپ کے کام دیکھتا ہے تو اس کو پتہ چل جائے کہ یہ بندہ سینئر ہے، کاریگر ہے، اس کو سب کچھ معلوم ہے۔ تو ادھر ہم نے جو یہ پیپ رکھا، بعد میں ہم اس واش روم کو جو سیوریج لائن نکالتا ہے تو اس ڈی پی سی میں وہ 8 انچ کا سوراخ ہے، وہ پیپ رکھا ہوا ہے، وہ سوراخ ہے ایسے 8 انچ کا۔ اس سوراخ میں ہم اپنے 6 انچ کا مسو پائپ جو ہے وہ باہر نکالتا ہے۔ ادھر بھی رکھنا ہے، ادھر بھی رکھنا ہے اور ادھر بھی رکھنا ہے، یہ بلڈنگ سے باہر ہو گیا۔ اگر آپ اس طرف اپنی سیوریج لائن نہیں لے کر آتا، اس طرف اس کے ساتھ اندر باہر لے کے آتا ہے تو ادھر رکھو، تو باہر کر دو، پھر سیدھا ایسے لے کے آنا ہے۔ اگر اندر لے کے آنا ہے تو ادھر بھی رکھنا ہے، ادھر بھی رکھنا ہے اور ادھر بھی رکھنا ہے۔ ان 3 جگہوں پر تم نے رکھ دیا تو ادھر سے جب 6 انچ کا پائپ شروع ہو جائے تو اس سوراخ پہ اندر ہو کر پھر دوسرے پہ، پھر تیسرا پہ، آپ کو بعد میں جو باجری ہوا ہے نا اس کو ٹوٹنے کا ضرورت نہیں پڑے گا۔ اور انجینئر مانگتا بھی ہے اس طریقے سے نقشے کے مطابق، تو آپ کو کبھی بھی مشکل نہیں پڑے گا۔ دوسرا بات، تم نے سلوپ کا پتہ چلا کہ ادھر سے ادھر تک اگر فرق زیادہ کم ہو تو اتنا تم ادھر سے پہلے اس جگہ تک فرق معلوم کرو کہ اس کی دونوں کے درمیان میں کتنا سپیس ہے اوپر اور نیچے کا۔ یہ 1 میٹر اوپر ہے تو پھر ٹھیک ہے، آدھا میٹر اوپر ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے۔ اگر 20 سینٹی ہے تو پھر ادھر سے اپنا سلوپ تم اوپر کرو، لیکن آپ کو ضرور چاہیے 45 سینٹی میٹر جگہ ضرور چاہیے کہ یہاں تک پہنچ جائے۔ 45 سے 48 ادھر یہ تھوڑا سپیس اور بھی ہے، ایسے سپیس ہر جگہ پر ہوتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو تل کا جو سیوریج لائن نکالنے کا طریقہ ہے وہ میں نے آپ کو بتایا۔ اب میں بتاتا ہوں دوسری جو منزل ہے اس کا تم نیچے کیسے لے گئے گا، وہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ ادھر اس کے لیے پائپ رکھو، اس کے نزدیک ادھر جگہ ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہے تو اس کے نزدیک اس کے لیے رکھو۔ دوسرا ادھر تیسرے جو اس طرف رکھو، یہ اس کے ساتھ ٹچ ہو جائے گا اوپر دوسری منزل پر، تو ادھر تیسرا رکھو۔ ایسے اگر چوتھا نقشہ ہے، تیسرا، جتنا بھی اوپر نقشہ ہے اور اس میں جتنا مشروم ہے اس کی ترتیب سے آپ اوپر ایک پائپ دیوال میں کھڑا کر سکتا ہے، تو اس کو آپ کو کام چل سکتا ہے۔ اب تیسرا بات کرتا ہوں بجلی کا۔ جو بجلی کا کام ہے، آپ کو سب سے پہلے جو جدھر بھی بلڈنگ نئے بناتا ہے اور نقشے کے مطابق ہے، اس میں آپ کو ایک اضافی علم، ہمارے علم کے جو تجربے کے بعد ہے، 9 سال میں نے الیکٹریشین کا کام کیا، اس تجربے کے مطابق آپ سب سے پہلے گھر کو دیکھو کہ گھر کا ترتیب ہے، ادھر گیٹ لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، گیٹ مین گیٹ ہے، اس گیٹ کے اس جگہ پر آپ کی مرضی ہے ایک بکس لگائے گا، بکس ایسے جو بلڈنگ کی ڈیکوریشن لائٹ ہے، گلوبل لائٹ یا فرنٹ وال لائٹ یا وال لیمپ، ٹھیک ہے، وہ جو لائٹ ہے اس کے سارے کنیکشن اس بکسے تک، موٹر کا کنیکشن، مین لائن، یہ سارے اس جگہ پر اکٹھا کرو۔ وہ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو سارے ڈیکوریشن کا سامان ہے وہ پورا بلڈنگ سے الگ ہے، اس کے لیے الگ بریکر تم رکھ سکتے ہیں، اور اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس گیٹ کے نزدیک اندر تم بورڈ لگائے گے، اس سے یہ ان اور آف ہو سکتا ہے۔ وہ بات کو بعد ہے، لیکن پہلے میں آپ تلے کے جو ڈی پی سی ہوتا ہے اس کے میں بجلی کی بات کر رہا ہوں۔ اس جگہ پر اگر تم نے ابھی سے یہ رکھا یا تم بعد میں رکھتا ہے دیوار میں تو کوئی مشکل نہیں، ایک بکس رکھنا ہے، تو اس بکس کے ساتھ 2 انچ کا جو پائپ ہے 2 انچ کا، اور تقریباً 3 پائپ رکھو۔ اگر 3 منزل ہے تو 3 رکھو، 4 منزل ہے 4 رکھو، 5 منزل ہے 5 رکھو، 2 منزل ہے 2 رکھو، جتنا بھی منزل زیادہ ہوتا ہے اتنا ہی ادھر تو 2 انچ کا پائپ رکھنا چاہیے۔ فار ایگزامپل 5 منزل ہے، تم نے 5 پائپ ہی رکھے اس ڈی پی سی میں اندر۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب تم دوسری منزل کے لیے بجلی مین بورڈ سے لے کر جاتا ہے تو اس میں اندر کرو، ایک منزل کو دے دو، دوسرے میں لے کر جاؤ، دوسرے میں، تیسری میں لے کر جاؤ، تیسرا، ہر منزل کا الگ الگ بجلی ہو جائے گا، ہر منزل میں جو بجلی وہ الگ الگ کر کے بھیجو، تو آپ کو کبھی بھی ایک تار دوسرے کے ساتھ ٹچ بھی نہیں ہو سکتا، مسئلے بھی نہیں آتا۔ اکثر ہم لوگ ایک لائن انٹر کریں ایک بلڈنگ کو، وہ سارے بلڈنگ پہ چلائیں تو بار بار چکمتے گرم ہوتا ہے، کیبل اتنا مضبوط نہیں ہے، اکثر بجلی پہ لوڈ زیادہ آتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ ترتیب خراب ہو سکتا ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو دوسری بہترین مشورہ دیا۔ زیادہ بندے یہ کام نہیں کرتے لیکن ہم لوگ کرتے ہیں،
तीसरी बात ये एक वॉशरूम है, ये एक वॉशरूम है, ये एक ही, ये एक ही, एक ही। तकरीबन आपके पास 5 वॉशरूम है, या दूसरी मंजिल पे 2 और है, तो तुम्हारे 7 वॉशरूम होगा। तो इन 7 वॉशरूमों के लिए इस जो आपकी पानी वाला टैंकी है नीचे, इसके लिए नज़दीक ये पानी वाला टैंकी है, इस पे पानी स्टोर करता है और फिर बाद में मोटर की तरफ ऊपर की टैंकी चला सकते हैं। तो आप इस जगह पर भी या वॉशरूम के साथ इस जगह पर भी कोई भी तरतीब आप इस दीवार में देखकर, बेहतरीन जगह देख कर कि इधर शायद गेट के साथ नज़दीक आ जाए तो बेहतर है। इधर ज़्यादातर लोग कील का इस्तेमाल नहीं कर सकता या ग्राइंडर ड्रिल का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं हो सकता। तो इधर आप अगर तुम्हारे पास 7 वॉशरूम है तो 8 पाइप रखना है। आपके जहन में आए कि 8 पाइप क्यों रखूँ? 8 पाइप इसलिए रखता है कि एक पाइप जब ऊपर वाला टैंकी फुल हो जाता है तो वापस ही वाला पानी वापस आता है। एक पाइप इसके लिए, अगर ऊपर टैंकी 2 रखना है तो 2 एक्स्ट्रा रखो, अगर ऊपर टैंकी 3 रखना है तो फिर भी 2 और 1 भी काफ़ी है। एक दूसरे के साथ ऊपर छत में टच करो तो जिधर भी वापस पानी है तो वो वापस आ सकता है यहाँ तक। तो इधर भी 2 इंची का 4-5 पाइप रखो, इसमें 1 इंची का पाइप बाद में आप डालकर ऊपर दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल को जितना भी, जब भी आप तीसरा बात करता हूँ, 2 वॉशरूम ही है और 3 ये, इससे 5 होगा और 2 ऊपर लास्ट में है। तो इधर तक आपको 7 वॉशरूम है, तो इधर 7 पाइप रखना है। जब दूसरी मंजिल तक पहुँच जाए और उधर जो लेंटर होता है उसके ऊपर जो छत बना होता है, बाजरी लगाता है, तो उसमें फिर इस 2 का कनेक्शन काटो, ठीक है। इन दोनों का कनेक्शन ख़त्म कर दो। वो 3 और 2 5 का, ऊपर 5 रखो इधर। इसके बाद जो ऊपर जाता है तीसरा पे 2 है तो उससे भी फिर ये 3 भी काटो, 2 रखो। ऐसे तरतीब से आहिस्ता आहिस्ता कम कर दो। जितना वॉशरूम ख़त्म हो जाता है इतना ही पाइप आप ख़त्म कर सकता है। आज के वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि नक्शा जब नया बिल्कुल आपको देता है और कोई बिल्डिंग नया शुरू होने वाला है तो उसकी तरतीब मैंने आपको बताया, बिल्कुल सिंपल तरतीब है।